मुअज्जज़ सामिने कराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, हम सब के सामने शब-ए बारात का महीना चल रहा है, तो हम लोगों को चाहिए कि इस महीने अल्लाह की खूब इबादत करें, कुरान की तिलावत करें और दूसरों को भी बताएं कि अल्लाह की इबादत करनी चाहिए। अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं कि तुम में से बेहतर लोग वह है जो खुद कुरान पढ़ता है और किसी दूसरे को भी पढ़ना सिखाता है। मुअज्जज़ सामिने इकराम, शब-ए बारात की रात अल्लाह तबारक व तआला बहुत सारे गुनाहगारों को बख्शिश कर देता है, मगर नाजरीन कुछ लोग ऐसा भी है जिसे अल्लाह तबारक व तआला इस रात को भी नहीं बख्शता है। तो आइए हम और आप सुन लेते हैं कि वह कौन लोग है और उन लोगों का क्या गुनाह है जिसे अल्लाह नहीं बख्शता है। उम्मीद है कि इस वीडियो को आप पूरा से देख कर जाएंगे। अगर इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी करेंगे। शब-ए बारात के हवाले से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, बनी कल्ब की बकरियों के बालों की तादाद के बराबर या उससे ज्यादा अल्लाह अपने बंदों की मग़फ़िरत फरमाता है, लेकिन कुछ बंदे ऐसे हैं जिनकी मग़फ़िरत उस रात को भी नहीं होती। वो कौन हैं जिनकी उस रात भी मग़फ़िरत नहीं होती? मुख्तलिफ अहादीस के अंदर मुख्तलिफ तादाद बताई गई है, लेकिन दो चीजों का जिक्र हदीस शरीफ के अंदर तकरीबन मिलता है। एक मुशरिक के बारे में कि अल्लाह ताला उसे माफ नहीं फरमाता, और दूसरा उस मोमिन को माफ नहीं फरमाता जो दो मोमिन आपस में एक दूसरे के लिए सीने में कीना रखते हों। सरकार फरमाते, अल्लाह फरमाते, इनको इनके हाल पे छोड़ दो। किसी मोमिन के लिए दुनियावी मामलात के सिलसिले में सीने में कीना रखना, ये उस रात जो मग़फ़िरत की रात है, अल्लाह उस रात कीना रखने वाले की मग़फ़िरत नहीं फरमाता। इंसान इतना सख्त दिल हो चुका है, इतना सख्त दिल हो चुका है और इतना मुतकब्बिर हो चुका है कि अपने मोमिन भाई को माफ करने के लिए तैयार ही नहीं, और दुआ कर रहा है, अल्लाह तू मुझे माफ फरमा दे। मेरा मौला फरमाता है, तू पहले इसको माफ कर, फिर मैं तुझे माफ कर दूंगा। लेकिन सीना कीने से भरा पड़ा है, कीने से भरा पड़ा हुआ है। फरमाया गया हदीस शरीफ के अंदर, अल्लाह फरमाते इनको इनके हाल पे छोड़ दो। आला हजरत अजीमुल बरकत इमाम इश्क़ व मोहब्बत के हवाले से हुजूर सदरुल शरिया अलैहि रहमा इरशाद फरमाते हैं कि 14 शाबान से पहले आला हजरत अजीमुल बरकत अपने घर पर मुसलमानों को बुलाते और फरमाते, शब-ए बारात से पहले गले मिल लो, तुम एक दूसरे को माफ करो, खुदा तुमको माफ फरमा देगा। ये हुजूर सदरुल शरिया अलैहि रहमा ने लिखा है। आप नहीं जानते कि मग़फ़िरत से अगर कोई बंदा बच गया, यानी अगर किसी की मग़फ़िरत नहीं हुई तो मारा गया वो। फिर तो अल्लाह की बारगाह से अगर उस रात मग़फ़िरत का परवाना हासिल करना चाहते हैं तो सबसे पहले ये करें कि अपने दिल में देखें किसी मोमिन के लिए दुनियावी मामलात के सिलसिले में कीना तो नहीं है। अगर कीना है तो पहले साफ करो, जाके मिलो, भाई मैंने तुझे माफ किया, तू मुझे माफ कर, और एक दूसरे माफी तलाफी कर लो, ताकि सीना कीने से पाक हो जाए तो मौला अज़्ज़ व जल मग़फ़िरत का परवाना अता फरमाए। इसी के साथ साथ एक और बात भी अर्ज कर दूं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि चंद अय्याम ऐसे हैं जिसमें अपने रिश्तेदार मरहूमीन की रूहें घर के दरवाजे पर आती हैं, कितनी है सर, और आ करके घर वालों से कहती हैं,
اے میرے رشتہ داروں، اے میرے بچوں، اے میری اولاد، ہم پر رحم کرو، ہمارے لیے کچھ صدقہ کرو، ہمارے لیے مغفرت کی دعا کرو۔ تو جن دنوں رات کے اندر یہ روحیں گھر کے دروازے پر آتی ہیں، اعلیٰ حضرت عظیم البرکت نے فتاوی رضویہ شریف میں اس کو نقل فرمایا ہے، اس کے اندر شعبان کی 15 تاریخ ہے، جمعہ کے دن کے حوالے سے ملتا ہے کہ یہ وہ دن ہے کہ رشتہ داروں کی روحیں گھر کے دروازے پر آتی ہیں اور رحم و کرم کی بھیک مانگتی ہیں۔ اس لیے فرمایا گیا کہ تم ان دنوں کے اندر اپنے مرحومین کے لیے صدقہ کیا کرو تاکہ اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ ان پر کرم کی نظر فرمائے، ان کی بخشش فرمائے اور ان کو قبر کے اندر راحت عطا فرمائے۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، شب برات بائک لے کر بھٹکنا، ہوٹلوں میں کھانا کھانا، گیم کھیلنا، ہنسی مذاق، کہے لہو و لعب، اگر کوئی اس میں ملوث ہوتا ہے تو سمجھ لینا چاہیے کہ اس کا دل بے پناہ گناہوں کی وجہ سے سخت ہو چکا ہے، اور اگر وہ اس رات مسجد میں جا کر اللہ کو منانے کی کوشش کرتا ہے، راضی کرنے کی کوشش کرتا ہے، اس رات قبرستان جاتا ہے، اللہ سے مغفرت کی بھیک مانگتا ہے، اس لیے کہ اللہ عز و جل آسمانی دنیا پر تجلی فرماتے ہوئے نزول اجلال فرما کر تجلی فرماتا ہے، اور صبح تک طلوع فجر تک اللہ کی رحمت پکار پکار کر کہتی ہے کوئی مجھ سے بخشش کا طلبگار کہ میں اس کی خطاؤں کو معاف کروں؟ ہے کوئی روزی کا طلبگار کہ میں اسے روزی عطا کروں؟ لیکن چند کم نصیب ایسے بندے بھی ہیں جو اس مبارک شب کے اندر بھی کھانے پینے، لہو و لعب، چائے قہوہ، مستی مذاق، اس کے اندر اپنا وقت گزارتے ہیں۔ تو ان چیزوں سے اپنے آپ کو روکو، اور وہ رات جو زندہ کرنے والی رات ہے، دلوں کو زندہ کرنے والی رات ہے، عبادت میں رات جاگنے کے لیے ہے، اس رات کی قدر کریں اور اپنے لیے، اپنے مرحومین کے لیے، مومنین و مومنات کے لیے مغفرت کی دعا بھی کریں، اور اسی کے ساتھ ساتھ قبرستان جا کر کے مرحومین کے لیے مغفرت کی دعا کریں، ان کے لیے ایصال ثواب کریں، اور یہ ہمیشہ کا معمول بنا لیں جمعہ کے دن خاص طور پر اپنے مرحومین کے نام سے کچھ نہ کچھ صدقہ کر دیا کریں تاکہ ان کو قبر کے اندر راحت کی دولت نصیب ہو جائے۔